दहशत गर्दों का अमन पर फिर वार। कोयटा रेलवे स्टेशन पर मुसाफिरों को हदफ बनाया। खुदकुश धमाके में 24 अफराद जाँ बहक, 50 से ज्यादा जख्मी हुए। सीसीटीवी कैमरे के मुताबिक हमला सुबह 8:18 पर हुआ। प्लेटफॉर्म नंबर 1 पर मुसाफिरों की बड़ी तादाद मौजूद थी जो हमले की जद में आई, जबकि जख्मियों को सिविल अस्पताल मुंतकिल किया गया है, जहां मुतादिद की हालत तशवीशनाक बताई जा रही है। बम डिस्पोजल स्क्वाड ने शवाहिद इकट्ठे कर दिए। कोयटा में दहशत गर्दों का बुज़दिलाना वार। रेलवे स्टेशन पर मुसाफिरों को निशाना बनाया। धमाके के वक्त 2 ट्रेनें प्लेटफॉर्म पर मौजूद थी। स्टेशन पर मौजूद मुसाफिर धमाके की जद में आ गए। धमाके में जाँ बहक अफराद के अहले खाना गम से निढाल। जाँ बहक रेलवे मुलाजिम के भाई ने कहा, स्टेशन पहुंचा तो हर तरफ लाशें ही लाशें थी। मेरा भाई अयाज नसीफ सुबह 7 बजे ड्यूटी पर गया, जो रेलवे में सुपरवाइजर की ड्यूटी करता। जैसे सुबह ड्यूटी पर गया 8:30 बजे एक जोर धमाका हुआ, जिसमें मेरा भाई शहीद हो गया। और जब मैं स्टेशन पर पहुंचा 8:30 बजे, लाशों का ढेर था और उसी लाशों के ढेर में मेरा भाई भी पड़ा हुआ था। बम डिस्पोजल स्क्वाड ने जय वकुआ से शवाहिद इकट्ठे कर लिए। धमाके में जख्मियों को सिविल अस्पताल मुंतकिल किया गया, जहां मुतअद्दिद जख्मियों की हालत तशवीशनाक बताई जा रही है। कमिश्नर कोयटा के मुताबिक रेलवे स्टेशन पर धमाका खुदकुश था। रेलवे हुकाम से कहा है कि स्टेशन बंद करें। हमलावर खुले रास्ते से स्टेशन पर दाखिल हुआ। धमाके में शहरियों को निशाना बनाया गया। मजीद जानते हैं मौके पर मौजूद है नुमाइंदा समा मोहम्मद आतिफ से। मोहम्मद आतिफ, बताइए। जी बिल्कुल, इस वक्त भी मैं कोयटा रेलवे स्टेशन पर मौजूद हूँ, जहाँ आज सुबह 8:18 पर धमाका हुआ था और इस धमाके के नतीजे में बड़े पैमाने पर तबाही हुई है। कोयटा रेलवे स्टेशन का प्लेटफॉर्म नंबर 1 है। मैं अपने कैमरामैन शहजाद अनवर से कहूँगा कि वो तबाही के मनाजिर जो है वो इस कैमरे की आंख से आपको दिखाए। ये वो जगह है जहाँ पर सुबह जो है धमाका हुआ है। प्लेटफॉर्म नंबर 1 जो है मुकम्मल तौर पर तबाह हो गया है। मुसाफिरों का सामान इस वक्त भी जो है कुआं के ऊपर पड़ा हुआ है और दूर दूर तक जो है वो बिखरा हुआ है। धमाके के बाद पुलिस और एफसी की भारी नफरी जो है वो मौके पर पहुंची और जाए वकुआ को घेरे में लेकर जो है तहकीकात का सिलसिला शुरू किया। क्राइम सीन यूनिट ने जो है वो मौके पर पहुंच कर शवाहिद इकट्ठे किए। कमिश्नर कोयटा ने अब से थोड़ी देर पहले जो है वो मीडिया से बातचीत करते हुए बताया है कि धमाका जो है वो खुदकश था और जो खुदकश हमलावर था वो जो रेलवे स्टेशन का ओपन एरिया है वहाँ से रेलवे स्टेशन में दाखिल हुआ कि यहाँ पे जो है जय वकुआ को सील किया हुआ है और शवाहिद इकट्ठे किए जा रहे हैं। जी, आपका बेहद शुक्रिया। कोयटा रेलवे स्टेशन पर खुदकुश धमाके में जाँ बहक अफराद की लाशें और जख्मी सिविल अस्पताल मुंतकिल कर दिए गए हैं। मुतअद्दिद जख्मियों की हालत तशवीशनाक है। लोगों की बड़ी तादाद प्यारों की तलाश में सिविल अस्पताल पहुंच गई। इस वक्त हमारे नुमाइंदे मुजीबुल्लाह जाँ बहक अफराद के लवाहिकीन के हमरा मौजूद हैं। मजीद उनसे जानते हैं। जी मुजीब, क्या मनाजिर हैं सिविल अस्पताल के बाहर? जी बिल्कुल, सफाक दहशत गर्दों ने एक बार फिर कोयटा को अपनी सफाकियत का निशाना बनाया। अलल सुबह रेलवे स्टेशन पर होने वाले खुदकश धमाके में अब तक की इतलात ये हैं कि 24 अफराद इसमें शहीद हो चुके हैं, जबकि 57 अफराद जो है वो ज़ख्मी हैं, जो कि कोयटा के मुख्तलिफ अस्पतालों में ज़ेर इलाज है। हमारे दोनों रिश्तेदार, एक मेरा मामू है और एक मेरा रिश्तेदार है, वो दोनों हाई कोर्ट के मुलाजिम हैं। वो जो ही सैर व तफरी के लिए वाक करने के लिए नमाज़ पढ़ कर के निकले हैं रेलवे स्टेशन की तरफ से, तो वहाँ पता चला है कि रेलवे स्टेशन में एक धमाका हुआ है। न्यूज़ पर चल रहा था, तो जिसके बाद हमने रब्ता किया, बोला है आपका मामू और रिश्तेदार दोनों गए हुए हैं रेलवे स्टेशन, वहाँ पहुँच करें। तो हम इमरजेंसी में जल्दी हॉस्पिटल संडे मैंने हॉस्पिटल लाए हैं, तो इधर ही हमें मालूम हुआ है कि भाई आप लोगों का एक बंदा शहीद हो गया और दूसरा शदीद ज़ख्मी है। 10 मिनट के बाद पता चला कि आपका दूसरा जो रिश्तेदार है वो भी शहीद हो गए। जी, अब भी हम देख रहे हैं कि जैसे ये शख्स है, इनके घर से 2 जनाजे उठे हैं, ताहम अब भी और भी जो लोग अपने प्यारों की तलाश में अस्पतालों का रुख किए हुए हैं। कुछ को अपने जो प्यारे हैं वो ज़ख्मी हालत में मिल रहे हैं, ताहम कुछ अफसोसनाक वाक़े में शहीद हो चुके हैं। अपडेट्स के लिए शुक्रिया आपका। इब्तदाई शवाहिद के मुताबिक धमाका खुदकुश है। तर्जमान हुकूमत बलूचिस्तान शाहिद रिंद की वुज़रा के हमरा मीडिया से गुफ्तगू। कहा, प्लेटफॉर्म पर सिक्योरिटी रेलवे पुलिस की जिम्मेदारी है। सूबाई वजीर सेहत बख्त काकड़ ने कहा है कि शदीद जख्मियों का इलाज जारी है। कुछ के ऑपरेशंस हो रहे हैं। जख्मियों को CMH और BMCH भी मुंतकिल किया गया है। इब्तदाई जो शवाहिद हैं वो ये बताते हैं कि मुमकिन तौर पर यह हमला खुदकुश था, ताहम इसकी अभी हतमी रिपोर्ट आना बाकी है। शहर में जहाँ जहाँ पर भी
ایک جنرل سا تھریٹ ضرور موجود تھا، کوئی اسپیسیفک تھریٹ موجود نہیں تھا، اور اس پہ جتنی حد تک کوشش کی جا سکتی تھی سیکیورٹی کو بیف اپ کیا جائے۔ ریلوے اسٹیشن کا جو پلیٹ فارم ہے اس کی سیکیورٹی ریلوے پولیس کے پاس ہوتی ہے، ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن یا صوبائی پولیس کے پاس نہیں۔ جیسے ہی دھماکہ ہوا ہم نے ایمرجنسی اناؤنس کر دی، پیرامیڈکس کی ینگ ڈاکٹرز تمام ڈاکٹر سپاٹ پہ پہنچے، میں خود اسی ٹائم یہاں پہ پہنچا، میری ٹیم یہاں پہ موجود تھی۔ ہماری موجودگی میں ہم نے تمام جتنے بھی کریٹیکل پیشنٹس ہیں ان کے انٹرونشن شروع ہے، او ٹی میں ہے، اور کچھ پیشنٹس کو ہم نے سی ایم ایچ شفٹ کر دیا ہے، بی ایم سی ایچ شفٹ کر دیا ہے۔ کمشنر کوئٹہ حمزہ شفقات کا کہنا ہے کہ شہری دوسرے دھماکے سے بچنے کے لیے احتیاط کریں۔ کوئٹہ میں بس اڈوں پر بھی حفاظتی انتظامات بڑھا دیے گئے ہیں۔ ڈی سی کوئٹہ سعد بن اسد نے کہا کہ دہشت گرد اوپن راستے سے ریلوے اسٹیشن کے اندر آیا۔ آئی جی ریلوے نے کہا کہ اسٹیشن پر 18 پولیس اہلکار تعینات تھے۔ سیکیورٹی انتظامات میں کمی کا جائزہ لیا جائے گا۔ یہ بیسیکلی ایک سوسائڈ اٹیک تھا، آلریڈی اس کی جو ذمہ داری ہے وہ قبول کر لی ہے ٹیررسٹ آرگنائزیشن نے۔ یہ جو اٹیک تھا یہ پرائمریلی لا انفورسمنٹ ایجنسیز پہ بھی تھا اور ساتھ ہی ساتھ سویلینز کو بھی ٹارگٹ کیا گیا۔ ریلوے سے بھی ہم نے ریکویسٹ کیا ہے کہ وہ اپنا اسٹیشن جو ہے اس کو کلوز کریں اور فی الحال کے لیے جو ٹرینز کی موومنٹ ہے اس کو سسپینڈ کریں۔ بس اسٹیشنز پہ بھی ہم نے ہائی الرٹ کر دیا ہے کہ وہ دھیان رکھیں۔ واک تھرو گیٹ سے نہیں آیا، یہ جو اوپن راستے ہیں وہاں سے بندہ آیا، جس کی وجہ سے وہ ڈیٹیکٹ نہیں ہوا اور وہ چیک نہیں ہوا۔ تو یہی مسئلہ ہے کہ ان داخلی راستوں کو جو ہے وہ سیکیور کرنے کی ضرورت ہے۔ سیکورٹی کے حوالے سے ہمارے پاس یہاں پہ 18 بندے جو ہے ڈپلیٹ ہوئے تھے۔ ہمارے پاس جو ہے واک تھرو گیٹ ہیں، میٹل ڈیٹیکٹر ہیں، اور یہاں پہ جو ہے زیادہ تر اوپن ایریا ہے، اس کے بارے میں ابھی ہم دیکھ رہے ہیں۔ اس کے بعد جو ہے مزید بھی اس کی سیکورٹی ٹائٹ۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی نے دھماکے کی تحقیقات کا حکم دے دیا۔ وزیر اعظم کی شدید مذمت، زخمیوں کو ترجیحی بنیادوں پر طبی امداد فراہم کرنے کی ہدایت۔ شہباز شریف نے متعلقہ اداروں سے رپورٹ بھی مانگ لی۔ وفاقی وزیر عبدالعلیم خان نے کہا ہے کہ ریاستی ادارے ملک میں افراتفری پھیلانے کی ہر سازش ناکام بنائیں گے۔ وزیر اعظم کی کوئٹہ ریلوے اسٹیشن دھماکے کی شدید مذمت۔ بیان میں کہا معصوم شہریوں کے جان و مال کو نقصان پہنچانے والے دہشت گردوں کو قیمت ادا کرنی پڑے گی۔ دہشت گردی کے خاتمے کے لیے حکومت اور سیکیورٹی فورسز مکمل طور پر سرگرم۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان نے کہا دہشت گردوں کا ہدف اب عام افراد، مزدور، بچے اور خواتین ہیں۔ بلوچستان سے دہشت گردوں کا قلع کما کریں گے۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی نے کہا دشمن پاکستان میں عدم استحکام پیدا کرنے کے لیے بزدلانہ کارروائیاں کر رہا ہے۔ قوم مل کر اس گھناؤنی سازش کو ناکام بنائے گی۔ دہشت گرد کسی رعایت کے مستحق نہیں۔ وفاقی وزیر سرمایہ کاری بورڈ، مواصلات اور نجکاری عبدالعلیم خان نے ریلوے اسٹیشن دھماکے کی مذمت کی۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے بھی دھماکے میں جانی نقصان پر دکھ کا اظہار کیا۔ کہا دہشت گرد کبھی اپنے مقصد میں کامیاب نہیں ہوں گے۔ کراچی کینٹ اسٹیشن پر بھی سیکیورٹی سخت کر دی گئی۔ آنے جانے والوں اور مشکوک افراد اور ان کے سامان کی تلاشی کے بعد اسٹیشن میں داخلے کی اجازت دی جا رہی ہے۔ مزید تفصیل جانتے ہیں نمائندہ سما خورشید عالم سے۔ جی خورشید۔ جی بالکل، میں اس وقت موجود ہوں کراچی کینٹ اسٹیشن پر، اور کوئٹہ ریلوے اسٹیشن پر ہونے والے تقریب کاری سانحے کے بعد کراچی کینٹ اسٹیشن پر بھی سیکیورٹی سخت کر دی گئی ہے۔ آپ کو نظر آ رہا ہوگا کہ یہاں پر جو مسافر آئے ہیں جن کو پلیٹ فارم تک جانا ہے، باقاعدہ ان کی تلاشی لی جا رہی ہے، اور اس کے بعد انہیں اسکینر مشین سے گزار کر، واک تھرو گیٹ سے گزار کر پلیٹ فارم پہ جانے کی اجازت دی جا رہی ہے۔ ریلوے پلیٹ فارم پر بھی جو پولیس کا عملہ ہے وہ موجود ہے، جو کسی بھی شخص کو روک کر اس کے سامان کی تلاشی لے رہا ہے، چیک کر رہا ہے۔ مشکوک پھرنے والے افراد کو بھی روک کر پوچھا جا رہا ہے کہ وہ یہاں کیوں گھوم پھر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ جو پلیٹ فارم ٹکٹ ہے وہ بھی چیک کیا جا رہا ہے۔ اور سب سے اہم ترین بات یہ، جب ہماری مسافروں سے بات ہوئی تو مسافروں نے ملی جلی رائے کا اظہار کیا۔ لوگوں کا کہنا ہے کہ سیکیورٹی انتظام کو مزید بہتر کیا جائے اور اس کو سخت کیا جائے۔